बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज हम बात करेंगे साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ के लिए एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक बुरी ख़बर है, क्योंकि उनकी जायदादें जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एहतसाब अदालत का जो फ़ैसला था जायदादें नीलामी करने का वो बरकरार रखा है और उनके ख़िलाफ़ जो दरख्वास्तें हैं वो मुस्तरद कर दी हैं। ये थोड़ा सा बैकग्राउंड और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज के तहरीरी फ़ैसले में 3 पेजेस का ये फ़ैसला है, इसमें क्या कहा है ये आपके सामने रखूँगा। कौन कौन सी जायदादें हैं साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ की जो नीलाम होने जा रही हैं, और अब आने वाले दिनों में जो कानूनी उनका कानूनी पोजीशन है या उस हवाले से अगर डिफेंड करना है तो सुप्रीम कोर्ट में उनको जाना पड़ेगा। ये सारी मालूमात मैं आपके सामने रखूंगा। एक तो आज का फैसला क्या है, आज प्रोसीडिंग क्या हुई, और 9 मई को जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस हवाले से पिटीशन आई थी वो खारिज हुई, तो उसके बाद कौन सी नवाज शरीफ साहब की जो जायदाद है वो नीलाम हो गई और कौन सी जायदादें अभी बाकी हैं, और ये क्यों सब कुछ हो रहा है, ये सारा तनाजुर मैं आपके सामने रखता हूँ। असल में जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म है नवाज शरीफ, उनको जो गुज़श्ता साल क्योंकि वो बैरून मुल्क चले गए, तो तोशा खाना रेफरेंस इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में चल रहा है। इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनके खिलाफ अल-अज़ीज़िया और एवनफील्ड रेफरेंसेस चल रहे हैं। तो इन हाई कोर्ट ने अलग और नैब कोर्ट ने अलग उनको इश्तिहारी करार दे रखा है। 1 अक्टूबर 2020 को नवाज शरीफ की जो जायदादें थी उनको अटैच कर दिया गया था और 6 माह का वक्त दिया था इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने। उसके खिलाफ अगर कोई एतराज़ात हैं वो दाखिल किए जा सकते हैं। ताहम एतराज़ात तो जो आए वो अभी प्रोसीडिंग्स पेंडिंग हैं, क्योंकि जो मरियम नवाज साहिबा हैं उनकी जानिब से कोई एतराज़ात जो है वो आए, वो अभी तक उन पे समातें जो है इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में जारी हैं। जिन जो जायदादों पर एतराज़ात नहीं आए उनको 22 अप्रैल 2021 को इसी साल जो इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत है उसने नीलाम करने का ऑर्डर जारी किया। उसके बाद हुआ यह कि ये बुनियादी तौर पर 3 जो है वो जायदादें थीं। एक शेखुपुरा में 88 कनाल का अराजी, 88 कनाल की ये ज़री अराजी है। इसके अलावा एक जायदाद थी अपर माल पे, और तीसरी जो जायदाद थी वो लीज़ पर दिया हुआ एक बाग है जो रायविंड में वाक़ है, उसके वाले से थी। ये तीनों जायदादें ऐसी थी जिन पर एतराज़ात जो 6 माह के अरसे में नहीं आए, इसलिए 22 अप्रैल को इनको नीलाम करने का आर्डर दे दिया इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने। अब मामला ये है कि उसके खिलाफ 3 जो दरख्वास्त गुजार हैं, 3 शहरी, एक असलम अजीज़, दूसरा इकबाल बरकत और तीसरा मोहम्मद अरशद मलिक, वो जो पहले जो है इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने जब ऑर्डर किया तो हाई कोर्ट में आ गए। तो हाई कोर्ट में ये हुआ कि 9 मई को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह करार दिया था कि आपकी दरख्वास्तें यहाँ पर नाकाबिल समात हैं, क्योंकि पहले आपने इस्लामाबाद जो एहतसाब अदालत है उसी फैसले को वहाँ पर चैलेंज करना है, वो आपके पास रेमेडी है, वो अवेल करके यहाँ पर आ सकते हैं। आर्टिकल 199 के तहत आपके पास जब रेमेडी है तो आप डायरेक्टली जो है हाई कोर्ट में नहीं आ सकते। जस्टिस आमिर फारूक ने यह फैसला 19 मई को दिया था और 20 मई को जो 88 कनाल शेखुपुरा की जो ज़मीन है उसको नीलाम कर दिया गया था। वहाँ पे बोली हुई थी और उसके बाद वो फरोख्त हो गई थी। उसके बाद 2 जो जायदादें हैं वो बच गई। एक रायविंड की जो जायदाद एक है, 105 एकड़ की अराजी है। इस तरह अपर माल का घर जो है वो 2 बच गई। उसके बाद जो तीनों ये दरख्वास्त गुजार हैं, जिन तीनों को दरख्वास्त गुजारों का मैं थोड़ा सा बता दूं आपको, इनका ये कहना है कि ये जायदादें किसी ना किसी तरह उन्होंने ख़रीदी हैं, उनका या उनका हिस्सा है। तो इस वजह से इन जो जायदादें हैं नवाज शरीफ के, इनको फ़रोख्त करने, नीलाम करने से रोका जाए। तो सबसे पहले इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने इसी मंथ को 9 जून को यह फैसला दिया कि ये जायदादें जो है नीलाम करने का ऑर्डर जो है वो बरकरार रहेगा। उसके खिलाफ इन तीनों दरख्वास्त गुजारों ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया। उनकी जो 3 पटिशंस थी उन तीनों पर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का रजिस्ट्रार ऑफिस है उसने एतराज़ात लगा दिए। तो हम कल समाअत होनी थी, फिर आज हुई। आज चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह और जस्टिस आमिर फारूक साहब ने इनके केसेस जो है वो सुने, उन पर समाअत की। आप समाअत का अहवाल थोड़ा सा मैं आपको बता के उसके बाद आज का ऑर्डर बताता हूँ। अब आज जब समाअत शुरू हुई तो काजी मिसबाहुल हसन एडवोकेट वो अदालत के सामने पेश हुए दरख्वास्त गुजारों की जानिब से। उन्होंने ये कहा कि इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ की जायदाद नीलामी का हुक्म जो दिया था वो दुरुस्त नहीं है, उसमें कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए, और तीनों जो दरख्वास्त गुजार हैं इनका इंटरेस्ट जो है इसमें है।
اس کے علاوہ چیف جسٹس اطہر من اللہ ان کی جانب سے یہ استفسار کیا گیا کہ آپ یہ ثابت کریں کہ کیسے جو ہے ان کا انٹرسٹ جو ہے اس میں موجود ہے، تینوں جو جائیدادیں ہیں۔ تو قاضی مصباح الرحمان انہوں نے کہا کہ یہ کیس سول عدالت کا بنتا ہے، احتساب عدالت کا دائرہ اختیار ہی نہیں۔ اس کے بعد عدالت نے ان کو کہا آپ دائرہ اختیار کی بجائے جو احتساب عدالت کا فیصلہ ہے اس پہ بات کریں، اس پہ آرگومنٹس دیں۔ تو قاضی مصباح الحسن نے یہ کہا کہ جو شیخو پورہ کی زمین فروخت ہوئی مگر قبضہ ابھی بھی نواز شریف کے پاس ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ شیخو پورہ اپر مال لاہور اور کنار روڈ اراضی درخواست گزاروں نے خریدی مگر قبضہ نواز شریف صاحب کے پاس ہے۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے یہ کہا کہ درخواست گزار اراضی کو اپنی پراپرٹی سمجھ رہے ہیں مگر کوئی ثبوت نہیں پیش کر رہے۔ تو اس کے بعد جو عدالت نے یہ بھی استفسار کیا ان پراپرٹیز کا جو ایگریمنٹ کیا ہے اس پر کوئی دستخط نہیں ہے۔ قاضی مصباح الرحمان جو ہے انہوں نے کہا کہ احتساب عدالت کا دائرہ اختیار نہیں، وہی انہوں نے پوائنٹ اٹھایا، اور کسی پراپرٹی کو نیلام کرنے کا آرڈر احتساب عدالت نہیں کر سکتی۔ تو چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ احتساب عدالت نے ملزم کو اشتہاری کیوں قرار دیا؟ کیا وہ نہیں قرار دے سکتے؟ اور اشتہاری قرار دینے کے بعد ایک پراپرٹی پہلے اٹیچ، اس کے بعد اس کو نیلام کرنے کا آرڈر ہوتا ہے۔ تو اس کے علاوہ عدالت نے یہ کہا کہ آپ کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہیں اور جو دستاویزات موجود ہیں ان پر تو دستخط ہی نہیں ہے، اور آپ کہنا چاہتے ہیں کہ اس کا دائرہ اختیار وہاں کی ضلع سیشن عدالت کے پاس ہے، مطلب یہ عدالت نے استفسار کیا۔ اس کے بعد جو وکیل ہیں قاضی مصباح الرحمان انہوں نے کہا کہ پراپرٹی کے نیلامی کا دائرہ اختیار صرف صوبائی حکومت کے پاس ہے۔ اب آتے ہیں، عدالت نے وہ فیصلہ محفوظ کر لیا تھا، یہ تقریباً 12:30 سے 1 کے درمیان یہ سماعت ہوئی تھی۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے جو فیصلہ ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے، سنا دیا گیا ہے، اور 3 صفحات پر یہ مشتمل یہ فیصلہ ہے۔ اس میں عدالت نے یہ کہا ہے کہ 9 جون کو احتساب عدالت کے فیصلے کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا۔ نواز شریف کے اشتہاری ہونے کی وجہ سے ان جو جائیدادیں ہیں احتساب عدالت نے 1 اکتوبر 2020 کو اٹیچ کی تھی۔ اس کے بعد 22 اپریل 2021 کو احتساب عدالت نے نواز شریف کی جائیداد نیلام کرنے کا حکم دیا تھا۔ اس کے بعد عدالت لکھتی ہے کہ جو پٹیشنرز ہیں، مطلب تینوں شہری جو ہیں، ان کے بقول نواز شریف کی جائیدادیں انہوں نے خریدی ہوئی ہیں یا ان کا حصہ ہے، لیکن احتساب عدالت نے ان کے درخواستیں خارج کر دی ہیں۔ یہ ان کی جو درخواست ہے اس کو ریپروڈیوس کیا ہے عدالت نے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں عدالت آگے جا کر لکھتی ہے کہ نواز شریف کی جائیدادیں فروخت کرنے کے ایگریمنٹ پر عمل نہیں ہوا، جس نے عمل کرایا ان کے پاس اختیار ہی نہیں تھا۔ مطلب یہ ہے کہ اگر جائیدادیں 2 پارٹیز نے خریدی ہیں، اگر کوئی ایگریمنٹ ہوا ہے تو اس ایگریمنٹ پہ عمل ہی نہیں ہوا۔ تو یہ معاملہ یہ پہلے بھی سامنے آیا تھا، تو اس وقت جو پٹیشنرز کے وکیل تھے انہوں نے کہا تھا کہ کیونکہ نواز شریف صاحب باہر چلے گئے تھے اس لیے ایگریمنٹ پر عمل نہیں ہوا، ایگریمنٹ موجود ہے، یہ وہ ساری چیزیں تھی۔ لیکن عدالت یہ لکھتی ہے کہ ایگریمنٹ پر عمل نہیں ہوا، اگر ہوا بھی ہے تو وہ ایسے شخص نے کیا جس کے پاس اختیار نہیں تھا، پاور آف اٹارنی نہیں تھی۔ آگے جا کر عدالت لکھتی ہے کہ جو پٹیشنرز تھے تینوں شہری جو ہے وہ ثابت کرنے میں ناکام رہے ہیں کہ نواز شریف کی نیلام کی جانے والی جائیداد میں ان کا مفاد، ان کا انٹرسٹ جو ہے وہ موجود ہے۔ تو اس لیے عدالت یہ کہتی ہے کہ دائرہ اختیار کا معاملہ تو ہے ہی دور، ان کا تو کیس ہی لوکس اسٹینڈائز نہیں بنتا، ان کا کیس ہی نہیں بنتا جو ہے تینوں پٹیشنرز کا، اس لیے عدالت جو ہے ان کی درخواستیں خارج کر رہی ہے۔ اب معاملہ یہ ہوگا کہ شیخو پورہ کی 88 کنال اراضی جو ہے پہلے ہی فروخت ہو چکی، نیلام ہو چکی، وہ 20 مئی کو ہوئی تھی۔ اب رائے ونڈ میں 105 ایکڑ کی اراضی اور اپر مال کا جو گھر ہے نواز شریف صاحب کا، ان کی جائیداد ہے، اس کو اب اس کی نیلامی کی راہ جو ہے وہ ہموار ہو گئی ہے۔ اب کب نیلامی ہوگی یہ بھی آنے والے دنوں میں جو اپڈیٹ ہوگی میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اور یہ تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ 3 صفحات پر مشتمل، جس کی اپڈیٹ میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گی، اس پہ کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔